बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, मुल्क में अदालतें भी मौजूद हों, इदारे भी मौजूद हों, अवाम भी मौजूद हों, मसाइल भी हों और उनके हल के लिए तो चाहिए कि सारे कमर बस्ता हो जाएं और एक पेज पे आ जाएं। एक पेज का हमने बड़ा जिक्र माजी में भी सुना, लेकिन असल और दर हकीकत हमें एक पेज पे रहना चाहिए जहां मसाइल बहुत ज़्यादा हों, मुआशी मसाइल। जनाब आली मरतबत इमरान ख़ान के दौर में IMF के हवाले से जो किया गया, और कभी ख़ुदकुशी और कभी नहीं जाएंगे और फिर चले भी गए और फिर हमें फंसा के रख दिया। इसाक डार साहब फरमा रहे थे कि खान साहब, जब बैरून मुल्क जाके आप कहते थे ना कि हम बैंकरप्ट होने वाले हैं और फिर साथ कुछ दे भी दें, तो ऐसे ममालिक को, ऐसे वज़राए आज़म को कुछ नहीं दिया जाता। ये भी हमने देख लिया। एक और अहम इशू कि जब आपको लोग कहा जाता है जो कि चले अगर अवाम ही लेके आए थे, तो आपने ख़ुद असम्बलियों से इस्तीफ़ों का ऐलान किया। जनाब शाह महमूद कुरैशी ने कौमी असम्बली के फ्लोर पे खड़े हो के ये बड़ी ऊंची आवाज़ में कहा कि हम मुस्ताफ़ी हो रहे हैं और हम रिज़ाइन दे रहे हैं और चलो जी चलो, निकलो जी निकलो, और सारे वहाँ से चल दिए। उसके बाद जब स्पीकर कौमी असम्बली ने हर एतबार से यकीन करके इस्तीफ़े मंजूर करना शुरू कर दिए, तो फिर अचानक से ये ख्याल आया कि नहीं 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 नहीं, हम नहीं इस्तीफ़े दे रहे। अदालत तक पहुंचा गया। वहाँ जो रिमार्क्स थे, जो कमेंट्स थे, जो बहस थी, जो जिरा थी, मैं उस पर बहुत ज़्यादा तफसील से नहीं जाऊँगा। उसके लिए हम रब्ता करेंगे यकीनन माहिरीन कानून से कि क्या कहा गया और क्यों कर हम ऐसा करते हैं। इसके साथ देखा जाए तो सियासी मैदान वो भी सजने लग गया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से। मरीम नवाज़ साहिबा वो एबटाबाद में थीं गुज़िश्ता रोज़ भी, आज भी, और वहाँ उन्होंने जिस तरह तंजीम साजी के हवाले से और वर्कर्स से ख़िताब किया और एक नई जो एक हौसला है, एक जुर्रत है, वो देने की कोशिश की। इसी तरह वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने एबटाबाद प्रेस क्लब में वहाँ गुफ्तगू की और मीडिया से, और प्रेस क्लब के हवाले से, प्रेस क्लब के अरकान के हवाले से, वहाँ के जर्नलिस्ट और मीडिया पर्सन के हवाले से उन्होंने ऐलानात भी किए, कैपेसिटी बिल्डिंग की बात की, और फिर उन्होंने ये भी ऐलान किया कि एबटाबाद प्रेस क्लब में अगर कोई स्टूडियो मौजूद नहीं है तो वो बनवा के दिया जाएगा, ताकि इस पे लोग अपना काम भी कर सकें और अच्छे लेवल पे। एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है और एक बहुत बड़ा इलाका है, गिलगित बल्तिस्तान तक इधर से ही जाना होता है, लिहाजा अहमियत का हामिल इलाका, और एबटाबाद ख़ास तौर पे मानसेरा, उसके वाले से बड़ा ऐलान था। और एक अफसोसनाक ख़बर जो आज दिल को वाकई जिसने हिलाया, अगरचे भरपूर ज़िंदगी गुजार के गए 78 बरस की उम्र में, जनाब अमजद इस्लाम अमजद। उनके शेर, उनके जुमले, उनके तबसरे, उनके कॉलम यकीनन हम जब तक मेरी ज़िंदगी है मैं महजूज़ होता रहूँगा और कुछ सीखने की कोशिश करता रहूँगा। मैं आज सारा वो मुझे याद आ गया, कुछ तस्वीरें मैंने दोबारा से देखी अमजद साहब के साथ। बैरून मुल्क भी हमने इकट्ठे सफ़र किए, फिर मेरे गरीब खाने पे भी बहुत अरसा वो आते रहे और फैमिली का एक ताल्लुक़ था। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इन्हीं मौज़ूआत पे बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं सदर नेशनल प्रेस क्लब जनाब अनवर रज़ा। बहुत शुक्रिया आपको तशरीफ़ लाने का। हमारे साथ स्काइप पे मौजूद हैं जनाब बैरिस्टर हमायूं चट्ठा, माहिर कानून हैं और सियासी अमूर हैं। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब आपके वक्त का। और एबटाबाद भी आपको लेके चलने की कोशिश करेंगे और सदर एबटाबाद प्रेस क्लब से भी बात करेंगे और साथ दीगर शख्सियात से भी रब्ते की कोशिश करेंगे। अनवर रज़ा साहब, हम रिज़ाइन दे रहे हैं, हम जा रहे हैं, असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं, लेकिन जब मंजूरी हो गई अब कहते हैं नहीं हमने इस्तीफ़े नहीं देने और नहीं दिए। कि क्या हो क्या रहा है? देखिए फैज़ी साहब, अगर आपको याद हो तो हम हमेशा आपके शो में मुख्तलिफ़ औकात में ये बात करते रहे कि इमरान ख़ान साहब को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक जमहूरी और सियासी मस्बत सोच लेकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। देखिए, इख्तलाफ राय पाया जाता है और उसका हुस्न ये है जमहूरियत का कि आप बात के ज़रिए, मुज़ाकरात के ज़रिए मामलात को हल कीजिए। ये नहीं हो सकता कि आप जिस इदारे की बालादस्ती की बात करते हैं फिर आप ये कहें कि हम वहाँ से रिज़ाइन कर रहे हैं और ये सिर्फ डिबेटिंग क्लब है। जब आप इस तरह की गुफ्तगू करेंगे तो आवाम का एतमाद आप पर नहीं रहेगा। यही वजह हुई कि जो गैर सियासी सोच थी और गैर जमहूरी जो रवैये थे, उनकी वजह से खान साहब को बंद गली में जाना पड़ा। शायद अब उन्हें एहसास हुआ है या दिलवाया गया है, अब
خان صاحب کہتے ہیں کہ میں ریزائن جو کیا تھا ہم نے ریزائن نہیں کیا, ہم واپس آنا چاہتے ہیں. ہم یہ بات پہلے ہی کرتے تھے کہ آپ بیٹھیے پارلیمنٹ کے اندر بات کیجئے, آپ اپنے مسائل کا حل وہیں تک تلاش کیجئے, کیونکہ الٹیمیٹلی آپ کو پارلیمنٹ سے ہی ریلیف ملے گا. چلیے دیر آئے درست آئے, چونکہ اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے معاشی اور جو دہشت گردی کی لہر ہے, اس کی اس کے تناظر میں اگر دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ دیر آئے درست آئے والی بات ہے. خان صاحب کو اب بھی ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے, اور انہیں وہ سیاسی اور جمہوری سوچ کو اختیار کرنا چاہیے, اور اس کے نتیجے میں وہ مذاکرات کریں, بات کریں, اپنی اختلاف رائے ضرور رکھیں, کیونکہ اب میں سمجھتا ہوں کہ ملک کو اسی طرح کی سوچ اور رویوں کی ضرورت ہے کہ آپ نے پارلیمنٹ کو اسٹرینتھن کرنا ہے. انور یہ بتائیے گا کہ جب کہہ دیا ڈی جی آئی نے, ڈی جی آئی ایس پی آر نے ہمارا سیاست سے تعلق نہیں, خان صاحب پھر وہ سینتے کیوں مارتے ہیں, آرمی چیف مجھے کہہ دیں, تو وہ کیوں بار بار پھر لانا چاہتے ہیں؟ فیضی صاحب یہ انفارچونیٹلی ہمارے ملک کا یہ دستور بنتا چلا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے کسی سے کوئی اقتدار سے نکلوانا ہے تو آپ نے اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھنا ہے, اور اگر آپ نے اقتدار میں آنا ہے تو آپ نے جی ایچ کیو کی طرف نگاہ دوڑانی ہے. ہاں یہ بات بالکل اس کو اب ختم ہونا چاہیے, اور خود بھی وہ کہہ چکے ہیں کہ ہم نے یہ پولیٹیکل رہنا ہے تو انہیں رہنے دیجئے. آپ اپنے معاملات, اپنے جو واقعات اور حالات ہیں ان کے تناظر میں خود حل کیجئے, ان کی مدد ضرور لیجیے, لیکن انہیں مداخلت کی جو آپ ایک ترویج دیتے ہیں فرمائش نہ کیجیے, کیونکہ یہ اسی میں غیر رویے اور غیر جو سیاسی اور غیر جمہوری رویے اسی کی بات کر رہا ہوں کہ جب آپ خود کسی تیسری قوت کو, اسٹیبلشمنٹ کو یا فوج کو کہیں گے کہ آپ ہمارے سیاسی معاملات کو حل کیجئے, انٹروین کیجئے, تو پھر دیکھیے لامحالہ بات ہے, یہ ہمارا یہ فطری ایک بات ہے کہ جب میں آپ کا مسئلہ حل کروں گا تو پھر میں اپنے 4 مسائل بھی ضرور حل کرنے کی کوشش کروں گا, اور پھر میں اس میں زور زبردستی کروں یا پیار سے کروں, یہ پھر میری مرضی ہوگی. اس میں ملک کے مسائل تو بڑھ جاتے ہیں نا, اگر غیر جمہوری پٹری پہ ہم چلیں گے تو. دیکھیے جب سیاستدان اپنے معاملات حل نہیں کر سکتے اور کسی تیسری قوت کو دعوت دیتے ہیں تو اس سے مسائل جنم لیتے ہیں, اور وہ شاید اگر آپ دیکھیں وقتی طور پر تو وہ معاملہ آپ کو ریزالو ہوتا دکھائی دیتا ہے, لیکن اگر کل وقتی بات کریں اور اگر آپ ملک اور قوم کی اور جمہوریت کی بات کریں تو ڈیفینیٹلی اس کو نقصان ہوا ہے اور آئندہ بھی ایسا ہوگا. لہٰذا یہ سیاستدانوں نے طے کرنا ہے کہ انہیں ہمیں اے پولیٹیکل رہنے دینا ہے, اس لیے اب ان کو سیاسی مداخلت نہیں کرنے دینی چاہیے, کیونکہ وہ خود بھی کہتے ہیں اور ہمیں بھی اس سوچ کو لے کر آگے بڑھنا چاہیے. بیرسٹر ہمایوں چٹا صاحب, آپ فرمائیے گا یہ کیا رویہ ہے, اور پھر عدالتی معاملات, لاہور ہائی کورٹ سے بھی آ جانا, پھر جناب اسپیکر قومی اسمبلی کا بڑا واضح موقف بھی سامنے آ جانا کہ میں نے چھان پٹک کر کے, رابطے کر کے پھر یہ قدم اٹھایا اور استعفے قبول و منظور کر لیے, لیکن اس کے بعد پھر عدالتوں میں ہر چیز عدالتوں میں ہی جائے گی, تو پارلیمنٹ کو خود نہیں ہم نچلی سطح پہ لے جانے کی کوشش کر رہے جو ایسے رویے ہیں ہمارے؟ بالکل سر, یہ جو استعفوں والا معاملہ ہے اس کی جو قانونی جو اس کی انتہا بنتی ہے وہ یہی بنتی ہے کہ جو استعفے دیے گئے تھے انہیں قبول کر لیا جاتا, اور اس میں جو بنیادی نقطہ ہے وہ اسپیکر صاحب کا اس سے مطمئن ہونا ہے, اور دوسری طرف جس بندے نے استعفیٰ دیا ہے اگر اس پہ کوئی ڈیورس یا پریشر نہیں تھا تو پھر یہ استعفیٰ جو ہے یہ قابل قبول تصور کیا جائے گا. اور جہاں تک عدالت کا اس کے اندر انٹرفیئر کرنا ہے, یہ بڑی بدقسمتی کا ایک عمل ہے ہمارے معاشرے کے اندر کہ جہاں پہ ہم بار بار جو نان پولیٹیکل انسٹیٹیوشن ہیں, غیر سیاسی اداروں کو سیاسی معاملات کے اندر بار بار دھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں, جس سے عوام کا اعتماد ان اداروں کے اوپر بھی کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے. تو لہٰذا یہ معاملات تو پارلیمنٹ کے اندر ہی طے ہونے چاہیے, ایک اس میں ہونی چاہیے, یکسوئی ہونی چاہیے, وہ ہے معیشت کے حوالے سے. جو پاکستان کی معیشت ہے اس میں ساری سیاسی پارٹیز کو میچورٹی شو کرنی چاہیے, اور پاکستان کو اس معاشی بحران سے باہر نکالنے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. دیکھیں اس میں ایک تھوڑا سا مسئلہ یہ ہوا ہے کہ جو ہمارا پیریڈ تھا جس میں دہشت گردی بہت زیادہ بڑھ گئی تھی, تو پوری قوم نے ایک اتحاد کی شکل اس میں اپنا اتحاد دکھایا پوری دنیا کو, اور ایک ریزیلینس شو کی, جس کے نتیجے میں پاکستان اس بحران سے باہر نکلنے میں کافی حد تک کامیاب ہو گیا. تو جب نکلے ہیں تو پھر مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اس جو ہمارا جو اتحاد تھا اس کو قائم رکھنا تھا, اس سے برقرار رکھنا تھا. جو ہم نہیں برقرار رکھ پائے تو ایک دوبارہ نیشنل ریکانسیلیشن کی ضرورت ہے, جس میں تمام سٹیک ہولڈرز جو پاکستان کے ہیں انہیں شامل کیا جائے, اور ایک پالیسی وضع کی جائے کہ جو شاید کچھ دہائیوں پہ محیط ہونی چاہیے کہ ہمارا جو معاشی روڈ میپ ہے لایا عمل کیا ہوگا, اور ہمارا سیاسی لایا عمل کیا ہوگا موجودہ جو ریجنل اور انٹرنیشنل سچویشن ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے. صحیح. انور رضا صاحب, مسلسل دن آئی ایم ایف کی ٹیم, مذاکرات,
شرائط، اپنے حالات دیکھنا، پھر اس کے بعد جو آج میں خبریں دیکھ بھی رہا تھا، اسحاق ڈار صاحب کی بھی سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا کہ بڑا مشکل ہے یہ مرحلہ، لیکن اس میں یقیناً ٹیکس بھی لگانے پڑیں گے، اور یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ اس طرح سے بجلی یا جو گیس ہے اس کی پرائسز بھی نہ بڑھائی جائیں. یہ کب وہ وقت آئے گا؟ ہمارے جب بچے بڑے ہو جائیں گے تو وقت آئے گا کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے، یا پچھلے نے یہ کر دیا اور اگلے اسی کو سنبھالتے رہ جائیں گے؟ فیض صاحب دیکھیے، جب ہم نے ملک اور قوم کے لیے فیصلے کرنے ہوتے ہیں تو ہمیں اس سے بالا تر ہو کے فیصلے کرنے ہیں کہ ہم پاکستان تحریک انصاف اور ہماری حکومت ہے، یا ہم پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور ہماری حکومت ہے، اور ہمیں جو سوٹ کرتا ہے ہم نے وہ فیصلے کرنے ہیں. ایک تو ہمیں اس جو سوچ ہے اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ملک اور قوم کو مد نظر رکھتے ہوئے، اپنے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلے کرنے ہیں جب بھی جو بھی حکومت ہو. میں ماضی کی حکومت کی نشاندہی نہیں کروں گا کہ انہوں نے جو غلط پالیسیز اور جو رویے اختیار کیے ہوئے تھے، جو فیصلے کیے تھے، وہ خمیازہ آج اس حکومت کے ساتھ ساتھ اس سے زیادہ عوام کو اور ہمیں اور آپ کو بھگتنا پڑ رہا ہے. دیکھیے، یہ ماضی کی پالیسیوں کا تسلسل تھا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوسیشن میں آپ کو بہت زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، ورنہ تو دیکھیے جو اس وقت سیلاب کی صورتحال تھی، آپ نیگوسیشن اچھی کر سکتے تھے، اپنے قرضے اپنے اقساط کو ری شیڈول کروا سکتے تھے، لیکن ان کی شرائط دیکھیں تو ڈیفینیٹلی اب ایک طوفان آئے گا مہنگائی کا، کمر توڑ مہنگائی اور بڑھے گی. پیٹرول کی پرائسز میں آپ کو اضافہ کرنا پڑے گا، آپ کو بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھانی پڑیں گی. دیکھیں، ہمیں اس حقیقت کو قبول کرنے کی ضرورت ہے فیضی صاحب. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو پھر آپ کا خدا نخواستہ نہیں ملک ڈیفالٹ کرے گا. آپ نے اگر ملک کو بچانا ہے تو اب عوام کو بھی یہ سوچنا ہوگا، ٹھیک ہے جس کی بھی جو غلطی تھی، لیکن آپ نے اگر یہ ملک ہے، اگر یہ ملک ہے، دیکھیے اگر یہ ملک ہے تو ہم سب ہیں. تو اس لیے اب عوام تو پہلے ہی پس رہے ہیں، 75 ایئر سے پستے چلے آ رہے ہیں، اب کچھ عرصے کے لیے اور پسیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے لیے، اپنی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں یہ مہنگائی کے طوفان سے گزرنا پڑے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو آئی ایم ایف کی کنڈیشنز ہیں، حکومت کو لا محالہ وہ ماننی پڑیں گی، بادل نخواستہ ماننی پڑیں گی، اور اس کا انہیں پولیٹیکلی نقصان بھی ہوگا. لیکن اگر آپ نے ملک کو دیکھنا ہے، ملک کو بچانا ہے، اکانومی کو بہتر کرنا ہے، اور میں پھر ایک بات میں نے ابھی کہی تھی کہ اگر آپ نے واقعی ملک اور قوم کے لیے سخت فیصلے کرنے ہیں تاکہ آپ کو آئندہ آسانی ہو، تو پھر آپ کو آئی ایم ایف کی ان کنڈیشنز کو ماننا پڑے گا اور عوام کو ذہنی طور پر تیار رہنا پڑے گا، کیونکہ یہ حکومت کی ول ہے کہ وہ اس مہنگائی کے طوفان کا، جب آپ کو پتہ ہے، مجھے پتہ ہے، تو جو پالیسی ساز ہیں، جو حکمران ہیں، انہیں بھی اس بات کا بخوبی اندازہ ہے، کیونکہ الیکشن انہوں نے لڑنا ہے، آپ نے، میں نے نہیں. ہم نے تو ان پر تنقید کرنی ہے. تو لہٰذا جتنا ہم کنسرنز رکھتے ہیں، ہم شو کرتے ہیں اپنی تحفظات کو، اتنا یقیناً وہ بھی سوچتے ہوں گے، اور اگر نہیں سوچتے ہوں گے تو پھر اس کا خمیازہ انہیں الیکشنز میں بھگتنا پڑے گا. یس، میں ویسے نیکسٹ راؤنڈ میں یہ پوچھوں گا کہ وہ ایسٹس کی بھی بات ہو رہی ہے کہ شو کیے جائیں. آپ نے پہلے بھی کہا تھا، آج پھر دہرانا چاہوں گا، صحافیوں کے ایسٹ بھی شو ہو جانے چاہیے. اچھا جی، چٹھا صاحب، معاشی جو معاملات، ابھی انور رضا صاحب سے بھی جس طرح یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ یہ کب تک سلسلہ چلے گا کہ کوئی کچھ کر گیا، آنے والوں کو بھگتنا پڑ گیا، لیکن اصل تو مسئلہ پھر عوام کا ہی رہا نا جی، کہ ان کے لیے مہنگائی ہے، ان کے لیے بے روزگاری بڑھتی چلی گئی. مجھے یاد ہے پی ٹی آئی کے دور میں کہاں جو ہے وہ 1 کروڑ نوکریاں دینی تھیں، وہاں 25,000 تو صرف میڈیا انڈسٹری سے لوگ بے روزگار ہو گئے. یہ کب تک یہ سلسلہ جاری رہے گا؟ سر دیکھیے، اس میں ہمیں کچھ حقیقت پسندانہ بھی ہونا پڑے گا. پاکستان کے جو پچھلی 2 دہائیاں جو دہشت گردی میں گزری ہیں، اس کے لامحالہ طور پر اس کے اثرات ہماری معیشت پر پڑنے تھے، لیکن اس کو مجھے لگتا ہے کہ صحیح طرح اس کا جائزہ نہیں لیا گیا. اس کی جو ریمیفیکیشنز تھی، اس کے جو نتائج نکلنے تھے ہماری معیشت کے اوپر، ان کو پوری طرح جو ہے ذہن میں نہیں رکھا گیا، اور شاید عوام تک بھی وہ صحیح طرح نہیں پہنچ سکا. مجھے لگتا ہے کہ یہ قدرتی عمل ہے، یا ایک اس پروسیس جو ہے یہ کچھ عرصے کے لیے چلے گا، لیکن بہتری کے اثار جو ہیں وہ نظر آنا شروع ہو جائیں گے اس پروسیس کے اندر. تو اور چیزیں ٹائم کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. کیونکہ ابھی دیکھیں، ابھی تو کچھ عرصہ گزرا ہے کہ آپ دہشت گردی کے اس سارے جو وبال تھا اس سے باہر آئے ہیں، اور ابھی آپ کو کچھ ٹائم چاہیے کہ آپ اپنے آپ کو، اپنی سوسائٹی کو جو ہے وہ ری اسٹرکچر کریں، نئے سرے سے چیزوں کو دیکھیں. ہمیں اپنے جو مورل معاملات ہیں انہیں دیکھنا ہے، معاشی معاملات کو دیکھنا ہے، قانونی معاملات کو بھی دیکھنا ہے، کیونکہ وہ بھی کافی بعض جو صوبے جو اس کی زد میں رہے ہیں وہاں پہ وہ بھی کافی کمزور ہو گئے، لا اینڈ آرڈر کی پرابلمز بھی تھی. تو یہ ساری سچویشن جو ہے، اس میں پھر وہی ہے کہ نیشنل کنسنسس کی، قومی یکجہتی کی ضرورت ہے. ہمیں ایک
जो है कौमी सतह की एक सोच और एक पॉलिसी अपनानी पड़ेगी जो हमें इस सारे बहरान से बाहर लेके निकले और हमें जो है एक यकीनी कैफियत जो है वो इस मुल्क के अंदर सियासी लिहाज से और मुआशी लिहाज से पैदा हो। इसमें जो सारे सियासी स्टेक होल्डर्स हैं उन्हें मुझे लगता है कुछ मेच्योरिटी शो करनी चाहिए, उन्हें अपनी जो मुफादात है उससे बाला नहीं नहीं कुछ नहीं चड्ढा साहब, कुछ नहीं, मुकम्मल उन्हें ये करना पड़ेगी शो जो है ये कुछ तो डेफिनेटली बात तो वहीं पे है कि हमें जो है मिन हैसुल कौम इन सारे मसाइल का इदराक करते हुए उसके मुताबिक ही अपनी पॉलिसीज जो हैं जो मुस्तकबिल में उन्हें मुरतब करना पड़ेगा। अनवर रज़ा साहब, वो जो मैंने पहले बात की एसेट्स की बात हुई, किसके भी हों, सिर्फ सियासतदान नहीं, सिर्फ हर तबका, मैं आप जो भी है, हमारे मीडिया पर्सन्स भी माशाअल्लाह जी, वो हमारे साथ मोटरसाइकिल पे बहुत सारे लोग रिपोर्टिंग करते रहे, हमारी तो मोटरसाइकिल से भी हम पता नहीं साइकिल पे जाने वाले हो गए थे, वो पता नहीं कहाँ से कहाँ चले गए थे, ये कैसे होगा? देखिए, मैंने आपको अगर याद हो मैंने आपको एक आपके शो में पहले भी कहा था कि बिल्कुल मैं सबसे पहले मैं तैयार हूँ अपने एसेट शो करने के लिए, मुझे कोई हर्ज नहीं है। डेफिनेटली अगर हम कहते हैं कि सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स, जर्नल्स और बड़े जो बिजनेसमैन हैं उन सब के एसेट डिक्लेयर करने चाहिए, तो फिर हमें भी अपने एसेट डिक्लेयर करने चाहिए। और जो मोटरसाइकिल वाली बात की, मैं इसलिए हंस रहा था कि कोई नहीं, आप वो एक मुझे जुमला याद आ गया कि मेहनत करें हसद ना करें आप यकीनन अंडरस्टैंड कर गए होंगे मेरी इस बात को। चलिए, ये एक तरफ रही। मैं डेफिनेटली हमें ना अब एक मस्बत सोच के साथ पूरी कौम को आगे बढ़ने की ज़रूरत है। हमें ब्लेम गेम से निकलना होगा, हमें इस मुल्क के लिए अपना अपना किरदार अदा करना होगा। देखिए, बड़ा आसान होता है फैज़ी साहब, हम सियासतदानों को मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं, सियासत को गाली बनकर रह गई है। हमें अब इस अप्रोच को ख़त्म करने की ज़रूरत है। देखिए, हमारा जो जर्नलिस्ट है, हमारा भी कोई ना कोई कंट्रीब्यूशन है, हमारा भी किरदार है इस माशरे में, हमारे ऊपर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। अगर हम इस मुल्क में कहते हैं कि हमें अशराफिया में कंसिडर किया जाए, या फिर हम कहते हैं कि हमें तमाम प्रोटोकॉल्स दिए जाएँ, तो फिर हमारा फ़र्ज़ बनता है, हमारा ये जिम्मेदारी है कि हमें भी इस मुल्क के लिए पॉजिटिव किरदार अदा करना चाहिए। क्योंकि ये मुल्क सिर्फ सियासतदानों का, ब्यूरोक्रेट्स का, जर्नल्स का नहीं है। ये इस मुल्क में बसने वाले 24 करोड़ आवाम का फ़र्ज़ बनता है कि वो इस सिचुएशन में अपना अपना किरदार अदा करें। याद होगा आपको, हम माजी में बचपन से ये सुनते आ रहे हैं कि मुल्क बड़े नाजुक दौर से गुजरा है। शायद अब वो वक्त आ गया कि हकीकी मायनों में ये मुल्क वाकई नाजुक दौर से गुजरा है, तो इसमें हमें मैच्योरिटी शो करनी पड़ेगी। मैं एक आपको एग्जांपल ज़रूर दूंगा, ज़रूरी है वो, क्योंकि देखिए, अच्छी बात इसलिए करनी चाहिए या तनकीद इसलिए करनी चाहिए ताकि इस्लाह हो सके। अगर मैं क्विकली ये बात करूंगा कि अगर आप KPK की बात करें तो उनके सियासतदानों ने कैसी मैच्योरिटी शो की और 1 घंटे के अंदर अंदर उन्हें निगरान CM का इंतखाब कर लिया। जबकि उसकी निस्बत अगर आप देखें, हम पंजाब की बात करें तो वहाँ पर हम सियासी इख्तलाफात और एक दूसरे को नीचा दिखाने के चक्कर में हमने तमाशा बने। देखिए, क्या इस मुल्क से बढ़िया आपकी अना? हमें मुल्क की सलामती को, इकॉनमी को बेहतर करने की ज़रूरत है। अब हम कब तक तरक्की पजीर ममालिक में हमारा शुमार होता होगा? हमसे जो पीछे थे ममालिक, जो हमसे बाद में जिन्होंने आज़ादी हासिल की, आप देखिए वो तरक्की याफ्ता हो चुके हैं। हम माली मदद देते थे, आज हम उनकी तरफ देख रहे हैं। तो ये लम्हा फिक्रिया है, ये सिर्फ सियासतदानों ने नहीं सोचना, ये हमने भी सोचना है। देखिए, मैं कहता हूँ कि मुझ पर भी तनकीद की जाए, लेकिन इस्लाह के लिए। देखिए, दो चीज़ें होती हैं। आप इसकी एग्जांपल देख लीजिए कि अगर हमने किसी की इस्लाह करनी है तो तनकीद उस पर ज़रूर कीजिए, लेकिन हमारे माशरे में अब तनकीद इसलिए की जाती है कि इसको नीचा दिखाना है और इसकी अना को ठेस पहुंचानी है। ओवरऑल हम सारे मिनहसुल कौम इस तरफ बढ़ चले हैं। हमने इन रवैयों को, इस क्रिमिनल जो सोच है उसको ख़त्म करना है, और वो इसलिए ख़त्म करना है ताकि हमारे मुल्क का हर इदारा जो है वो तरक्की की तरफ बढ़े और जो ओवरऑल मुल्क की जो बेहतरी है उसकी तरफ हम गामज़न हो सकें। चड्ढा साहब, हम जब ये देखते हैं कि अदालतों के अंदर भी इस किस्म के तबसरे, इस किस्म के जुमले, जो वकला के भी हम अब देख रहे हैं कि बात तो यहाँ तक चली गई है और सियासत और सियासी जुमले अदालतों के सामने भी हो रहे हैं, उस पर सेनेट ऑफ पाकिस्तान में भी गुफ्तगू हुई। ये रवैया किस कदर हमें कहाँ तक ले जाएगा कि हम अदालतों में भी सियासत की बात करें और पसंद नापसंद को सामने लेके आ जाए? सर देखिए, ये रवैया तो पिछले 70 सालों से ही जारी है, ये कोई नई बात नहीं है। हमें जो है बात तो यहीं पे हो रही है कि जो ये रवैये हैं, हमारे जो गैर संजीदा
जो रवैये हैं इन्हें तब्दील करने की जरूरत है। हमें कानून की अमलदारी की जरूरत है और हर इदारे को मैच्योरिटी दिखाने की, एक संजीदा रवैया दिखाने की जरूरत है। पार्लियामेंट को चाहिए कि वो अपना किरदार जो है वो भरपूर तरीके से अदा करने की कोशिश करे सही। और जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो अपने आप को स्ट्रेंथन करने की कोशिश करें, वो अवाम में अपनी जड़ें पैदा करने की कोशिश करें, ताकि एक जो ट्रू लीडरशिप है जो ये सलाहियत रखती हो कि मुल्क को ऐसे बहरानों से बाहर निकाल सके, वो उभर के सामने आए। सही। और फिर उसके नतीजे में एक देखिए, आपको इंटरनेशनल जो सरकमस्टांसिस हैं उसके मुताबिक भी आपको अपने मामलात जो हैं वो अब दुनिया जो आगे है बढ़ाने वो होंगे, या बिल्कुल सही। आगे बढ़ाने होंगे। तो और एक जो बड़ा अहम नुक्ता है जो मुझे लगता है कि जिसकी तरफ बाज़ इकोनॉमिस्ट जो हैं वो उसकी तवज्जो भी दिलाते हैं, वो ये है कि मईशत जो है हमारा जो प्रोडक्शन का जो सेक्टर है वो मेरी नजर में उसको काफी नजरअंदाज किया गया है ये पिछले कुछ अशरों में। तो शायद उसकी तरफ भी तवज्जो देने की जरूरत है यकीनन कि है। उससे भी बुरुए कार लाया जाए ताकि हमारा जो डेफिसिट है ये कम हो। और एक और अहम नुक्ता है, मुझे ये लगता है कि जो हमारा जो देखिए जो मीठे पानी के जो इलाके हैं जितने भी रीजन के अंदर, उन इलाकों में आबादी के बढ़ने की वजह से टाउन्स की भरमार हो रही है। ये सिक्योरिटी के हवाले से भी कोई अच्छा कदम नहीं है। खुदा ना खास्ता अगर पानी की कुछ कमी हो आपके दरियाओं के अंदर, तो ये जो आपके इलाके जो पॉकेट्स हैं आपके पास मीठे पानी की, इसकी जो जरी जो कैपेसिटी है वो कम होती चली जाएगी। यस वो कम होती चली जाएगी। नाज़रीन, आज एप्टा में वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात मोहतरमा मरियम औरंगज़ेब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया टॉक की और प्रेस क्लब के हवाले से भी उन्होंने गुफ्तगू की। वो क्या की पहले वो सुनते हैं, फिर सदर एबटाबाद प्रेस क्लब से भी हम कलाम होते हैं। पहले मोहतरमा मिनिस्टर साहबा की बात सुनते हैं। सबसे पहले तो जो प्रेस क्लब्स की यहाँ बात हुई, मैं लास्ट टाइम आई थी एबटाबाद प्रेस क्लब में, उस वक़्त भी मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब मुझे लेकर आए थे और तब भी मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होकर गई थी कि एबटाबाद में इस तरह का जो प्रेस क्लब है वो बाकी प्रेस क्लब्स के लिए एक मिसाल है। जो आपकी डिजिटल लैब है, अगर आपका 70% काम हो गया है तो आप मुझे फ़ौरी तौर पे रिक्वायरमेंट्स बताएं। इंशाल्लाह आप जब इस्लामाबाद में हल्फ बर्दारी की तकरीब के लिए आएंगे उससे पहले हम ये काम मुकम्मल कराएंगे। तो लेकिन जहाँ तक कोशिश हो सकी, लास्ट टाइम भी आपको मैंने एक फ़ंड अनाउंस किया था जिसका कुछ हिस्सा आपके पास आ गया था, कुछ बाकी है, उसको भी देख लेते हैं कि कैसे पूरा करते हैं। और मुझे नहीं पता कि आप लोगों को यहाँ वफाकी हुकूमत ने लैपटॉप दिए थे, तो हम आपको इंशाल्लाह आप जब आएंगे इस्लामाबाद मैं आपको लैपटॉप देकर भेजूँगी। जी, लैपटॉप भी दिए जाएंगे। मेरे साथ हैं फ़ोन लाइन पे जनाब हारून राजा, सदर एबटाबाद प्रेस क्लब। अस्सलाम वालेकुम राय साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। राय साहब मुबारक बहुत बहुत। खैर मुबारक जनाब, आपको भी मुबारक हो। इसमें कोई शक नहीं, खैर मुबारक। दरीना दोस्त हैं आप और आपको पता ही है मुलाकात वहाँ प्रेस क्लब में भी होती रहती है, नेशनल प्रेस क्लब में भी होती रहती है। और जनाब अनवर रज़ा सदर नेशनल प्रेस क्लब वो भी स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं और आपको मुबारक भी दे रहे हैं। थैंक यू जी, थैंक यू, बहुत मेहरबानी। अच्छा राय साहब, आज जिस तरह वफाकी वज़ीर साहबा ने आपको इस्लामाबाद में आने की दावत दी और कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए जो बातें हुई, क्या समझ रहे हैं कि आपके इलाके के जो जर्नलिस्ट हैं, जो मेंबरान हैं, उनको क्या क्या उनके लिए मज़ीद चाहिए कि उनकी कैपेसिटी भी बिल्ड की जा सके और उनकी जो सलाहियतें हैं मज़ीद निखारी जा सके? ऐसा है कि जैसे एबटाबाद प्रेस क्लब और एबटाबाद जर्नलिस्ट दो जो इदारे हैं एक ही छत के नीचे काम कर रहे हैं। एबटाबाद के साथियों की जो बड़ा एक मीडिया हाउस आप इसको कह सकते हैं। यहाँ पर जो हमारे मेंबरान है, आपके इल्म में है कि एबटाबाद एक पोटेंशियल वाला शहर है, पढ़े लिखे लोगों का शहर है। हमारे साथियों को जो जदीद टेक्नोलॉजी है उसके लिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए जो डेवलप है उनके लिए वर्कशॉप्स की बड़ी जरूरत है। हम चाहेंगे, हमने मैडम से भी आज जो मरियम औरंगजेब साहबा जो हमारी मिनिस्टर है इत्तलात की, उनसे भी यही दरख्वास्त की है जो NGOs हैं या इस तरह के इदारे हैं जो हुकूमत के साथ मिलकर काम कर रहे हैं जर्नलिस्ट कम्युनिटी के लिए। तो हमने कहा है कि हमारी वर्कशॉप जो है तकरीबन 6 महीने बाद, 3 महीने के बाद हमारे जर्नलिस्ट को वहां पर बुलवाया जाए या यहाँ पर कोई अरेंजमेंट किया जाए। बामी इश्तराक से जो है हमारे जर्नलिस्ट को जो है उनको अपने काम के हवाले से जो चीजें हैं उनको मजीद निखार पैदा करने के लिए वर्कशॉप करवाई जाए। दूसरा, लैपटॉप जो तकरीबन बहुत से प्रेस क्लबों को वफाकी हुकूमत ने दिए हैं, लेकिन एबटाबाद प्रेस क्लब को सर से नजरअंदाज किया जा रहा था, तो मैंने उनके सामने अपना मुतालबा रखा है। तो बाकी जो हमारे यहाँ पर बहुत सी जरूरियात है, हमारे डिजिटल स्टूडियो की बात हमने की, कुछ हमारा काम रहता है
उन्होंने यकीन दहानी की, लैपटॉप का कहा है इंशाल्लाह हम एबटाबाद प्रेस क्लब के साथियों को देंगे। हमारी जो ग्रांट है उसका भी जो साबका ग्रांट फिर भी साहब कह सकते हैं, जो पहले उनकी हुकूमत थी मुस्लिम लीग नून की, उस वक्त जो उन्होंने ऐलान किया था उसमें से 40 लाख रुपए हमारा अभी तक ड्यूज है, अभी तक नहीं मिले हैं। तो मैडम ने यकीन दहानी तो करवाई है कि आपको इस्लामाबाद में बुलवाया जाएगा, तो आपसे तफसीली बात होगी, वहां पर आपको देंगे। सही। लेकिन हमारी उनसे यही ज्यादा जो डिमांड है हमारे सहाफियों की तरबियत के हवाले से, जो मौजूदा दौर के मुताबिक जैसे आप देखें सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बड़े पैमाने पर प्रमाण चल रहा है, तो उसमें नए जदीद दौर के मुताबिक जो है वर्कशॉप की बड़ी अहम जरूरत है हमारे जनरेशन। सही। राजा साहब, मैं पूरे पाकिस्तान के तमाम शहरों में और प्रेस क्लब जितने भी हैं मैं वहाँ गया, मैंने वहाँ से प्रोग्राम्स भी किए। एक जो अलमिया मेरे सामने आया वो ये था कि ऐसे इलाकों में जो नुमाइंदगान हैं या ब्यूरो चीफ्स इवन हैं, उनको मीडिया हाउसेज जो प्राइवेट हैं वो उस तरह से अदायगी तनख्वाह शनख्वाह का कोई चक्कर नहीं है। ये सिलसिला अभी तक है और एबटाबाद में किस कदर ज़्यादा है ये? जनाब ऐसा है कि जो आज मैंने ये भी डिमांड की है मैडम मरियम औरंगजेब साहबा से कि हजारा के अंदर, एबटाबाद के अंदर डिप्टी ब्यूरो चीफ है, ब्यूरो चीफ नहीं है। लेकिन जितने भी नेशनल न्यूज़पेपर हैं, स्पेशली न्यूज़पेपर, यहाँ पर उनको पेमेंट नहीं दे रहे हैं, मामूली सा आजादिया दे रहे हैं। हैरत की बात है, करोड़ों रुपए के ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से इश्तराहत लेते हैं हमारे नेशनल मीडिया जो है। लेकिन आपने वर्कर्स को, जो कलम और कैमरे के मजदूर है, जिनकी गर्मी और सर्दी में, बारिश और धूप में सड़कों पर होते हैं, उनसे फुटेज लेते हैं, खबरें लेते हैं, उनको मुआवजा मकबूल नहीं देते हैं, सिर्फ आजादिया देते हैं। न्यूज चैनल की बात करूं तो यहाँ पर मेरे ख्याल से गिने चुने 3-4 चैनल जो सैलरी देते हैं, वो भी आप सैलरी नहीं कह सकते हैं, मजदूर के बराबर तनख्वाह नहीं है। जो मजदूर की हुकूमत ने कहा है कि 25,000 रुपया तनख्वाह दी जाए, उसके बराबर तनख्वाह नहीं मिल रही इनको। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे जितने भी न्यूज चैनल्स के ओनर्स हैं और न्यूज पेपर के जो ओनर्स हैं, ये सिर्फ और सिर्फ हुकूमत से इश्तराक बटोर रहे हैं, करोड़ों अरबों रुपए के इश्तराक ले रहे हैं, लेकिन इन्होंने कभी अपने वर्कर्स का हक नहीं दिया है। उनका हमेशा इस्तेसाल करते चले आ रहे हैं, उनके हक पर डाका मार रहे हैं और खुद दिन ब दिन तरक्की कर रहे हैं। एक बिल्डिंग से 2, 2 से 3, 3 से 4 बना रहे हैं। लेकिन कलम और कैमरे का मजदूर, खासकर जो इस तरह के डिस्ट्रिक्ट है, एबटाबाद है, मंसर है, हरीपुर है या हमारा स्वात है, ये छोटे जो अजला है, तो छोटे नहीं है, छोटे कत्तर नहीं है, काम सबसे ज्यादा करते हैं। लेकिन अलमी है जो सिर्फ और सिर्फ ये कैपिटल तक जो खिलाफी हमारे हैं वहां तक इन्होंने सैलरी रखी हुई है। बाकी बस जब हुकूमत के सामने बैठते हैं तो वहां पर अपने वर्कर्स की बात करते हैं, वर्कर्स के नाम पर इश्तराहत ले रहे हैं। तो यकीनन मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी नाइंसाफी है पाकिस्तान के अंदर। यकीनन इस पे काम होना चाहिए। बहरहाल मैं अपनी तरफ से और अनवर रज़ा साहब की तरफ से ये आपको पूरी ये दे रहा हूँ ऑफ़र भी कि आपने वहाँ ट्रेनिंग के लिए या सहाफ़त और जो असर जदीद है उसके हवाले से हमारे लेक्चर्स की ज़रूरत हो तो बिला मुआवजा हम आने को तैयार हैं दोनों भाई, और हम वक्त हाजिर हैं आपके लिए, कोई भी मसला हुआ तो। थैंक यू, अल्लाह आपको जज़ाए खैर करे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया राय साहब। हाँ जी, सब कितने मसाइल हैं यार वैसे ऐसे इलाकों। देखिए फैज़ी साहब, क्योंकि आपको पता है ना, वो गिलगित हो, वो स्कर्दू हो, वो कराची हो, वो कोयटा हो, वो मुल्तान हो, खानेवाल हो, लाहौर हो, नेशनल प्रेस क्लब हो, मैं हर जगह पे जाके खुद प्रोग्राम किया, वो मुजफ्फराबाद हो, लिहाजा पेशावर हो, वो वहाँ पे मैं खुद चौथा सुतून की टीम पहुँचती रही है। लेकिन मसाइल सबके ऐसे ही हैं कि मैं समझता हूँ कि जो डेवलप एरियाज़ है ना, जो मेजर सिटीज़ हैं, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, उनके जर्नलिस्ट से ज़्यादा इनकी कंडीशन ज़्यादा वनरेबल है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये ज़्यादा हॉट वाटर्स में होते हैं। देखिए, ये किसी के हक में ख़बर दें तो कहते हैं कि ये ब्लैकमेल कर रहे हैं, और अगर किसी के ख़िलाफ़ दें तो वो उनकी जान का दुश्मन बन जाता है। और जो पसमानदा इलाके हैं वहाँ पर टारगेट करना बड़ा आसान होता है। और आपने देखा भी कि इंटीरियर सिंध में हमारे कई दोस्तों को शहीद कर दिया गया, किस बुनियाद पर कि आपने इस वडेरे, इस जागीरदार के ख़िलाफ़ ख़बर दी है। दूसरी अगर आप बात देखें, कितना जुल्म है कि मज़दूर भी गवर्नमेंट ने एक वेज मुकर्रर कर दिया 25,000 रुपये, लेकिन हमारे जो सराउंडिंग एरियाज़ हैं वो पसमानदा इलाके हैं। अब एबटाबाद पसमानदा नहीं है, वहाँ पे बड़े पढ़े लिखे लोग हैं। वहाँ पर भी जो जर्नलिस्ट है उसकी सैलरी नहीं है, उसे एजाज़िया दिया जाता है। लेट्स सपोज कोई 10,000 दे देता है, कोई 15,000 दे देता है, और कोई बहुत ज़्यादा वहाँ पर किसी की सैलरी हुई तो वो 20,000 से ज़्यादा नहीं होगी। इसका मतलब यह है कि जो गवर्नमेंट ने मजदूर की वेज अनाउंस की थी उससे भी कम इनको उजरत मिल रही है। तो आप देखें कि ये कितनी
कितनी मुश्किलात में ये जर्नलिज्म कर रहे हैं। और फिर आप देखें वहाँ पर जो आपकी सहाफ़त है वो कितनी मुश्किल है। वो जैसे मैंने आपको बताया कि वहाँ पर आप किसी के ख़िलाफ़ ख़बर भी नहीं दे सकते। छोटा सा शहर होता है और जो सरमायादार जागीरदार है वो इतना ताकतवर होता है कि वो आपके घर तक पहुँच जाता है, तो फिर आपका घर भी उससे महफूज नहीं, इवन आपकी जान भी उससे महफूज नहीं है। तो इस सूरत में आप देखें, हम सहाफ़ती तंजीमें इस्लामाबाद में सेनेट से वॉकआउट करती हैं, कौमी असम्बली में हम शोर शराबा करते हैं, बाइकआउट करते हैं कि हमारा फ़लाँ एरियाज़ में हमारा दोस्त जो है वो शहीद हो गया है और उसके ख़िलाफ़ उसके कातलों का पता नहीं चलता। तो मैं समझता हूँ कि इस मामले पर सूबाई हुकूमतें, चूँकि 18 अमेंडमेंट के बाद सूबाई हुकूमतें हैं और हम जब यहाँ पर बात करते हैं तो कहते हैं लॉ एंड ऑर्डर का मसला जो है वो सूबाई हुकूमतों का है, डेफिनेटली सूबाई हुकूमतों का है। अब ये सूबे में जो चीफ मिनिस्टर्स और जो गवर्नर्स हैं उन्हें इनको तहफ़्फ़ुज़ देने की ज़रूरत है। फेडरल गवर्नमेंट है, हम देखिए ना, हमारे लिए बड़ा आसान है, हम यहाँ पर फेडरल गवर्नमेंट के गिरबान तक आ जाते हैं, हम कहते हैं कि हमारा ये मसला हल कीजिए। और मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि हुकूमतें हमारा मामला सुनती भी हैं और हल भी करती हैं। और मुझे ज़रा वक्त दीजिएगा, मैं ये बात ज़रूर करूँगा कि मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने डिजिटल लैब्स का जो मुल्क के मुख्तलिफ प्रेस क्लब्स थे, ना सिर्फ बड़े शहरों में बल्कि छोटे शहरों में भी ऐसी लैब्स बनाई हैं ताकि जो जर्नलिस्ट हैं कम से कम वो स्किल्ड हों, उनकी तरबियत हो और वो ज़रा स्किल्ड हों और अच्छे तरीके से काम कर सकें। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो जदीद तकाज़े हैं उनको वो मीट कर सकें। तो मैं उन्हें अप्रिशिएट भी करूँगा और इसके साथ साथ मैं उनसे एक रिक्वेस्ट भी करूँगा कि वाकई जो पसमानदा इलाकों में प्रेस क्लब्स हैं ना, उनको फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से कोई ना कोई रिलीफ मिलना चाहिए, उन्हें कोई ना कोई फंड्स मिलने चाहिए ताकि वो लोग कम से कम उस प्रेस क्लब को आबाद रख सकें। और गवर्नमेंट काम भी कर रही है और काम करने की भी ज़रूरत है, गुंजाइश भी अच्छाई की मौजूद होती है। इन तमाम चीज़ों के साथ साथ एक और भी ये अच्छी बात है कि आप जो पसमानदा इलाके हैं या जो लेस डेवलप्ड एरियाज़ हैं वहाँ पर आप लैपटॉप्स दें। जदीद तकाज़ों से हमारे जो जर्नलिस्ट हैं उनको ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए, अगर एक तो उन पर जुल्म यह है कि उनके जिस इदारे में वो काम करते हैं वो इदारा उन्हें सैलरी पे नहीं करता। दूसरी बात, उससे भी बड़ी बात यह है फैज साहब कि उनकी जो जान का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करता है। और तीसरी बात यह है कि अगर गवर्नमेंट भी या सहाफ़ती तंजीमें भी उन्हें नहीं पूछेंगी तो वो कहाँ जाएंगे। लिहाजा हमें अपने से ज़्यादा उनका ख्याल रखने की ज़रूरत है। बैरिस्टर साहब, जटा साहब, आप ये सुन भी रहे हैं, हाँ, सहाफ़ियों के मसाइल भी, बहुत सारे केसेस भी आते हैं, अदालतों में भी आते हैं। ये तासुर के सहाफ़ी को यकीनन ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना चाहिए और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ काम करना चाहिए। लेकिन ये फटाफट जो इल्ज़ाम लग देता है, लफाफा, ब्लैक मेलर, आपने सुन ही लिया एबटाबाद के दोस्तों की बातें भी, ये क्या है हमारे जहनों में, क्यों हम हर एक पे फटाफट इल्ज़ाम लगा देते हैं? सर ये देखें, ये पूरी थर्ड वर्ल्ड के ये मसाइल है कि वहाँ पे जो, क्योंकि हमारा जो तस्वुर है राइट टू इंफॉर्मेशन का वो कोई इतना वादे नहीं है। हमारे एक तो लिटरेसी रेट वो नहीं है, लोग इतने पढ़े लिखे नहीं है, इस वजह से उन्हें एहसास नहीं है कि जो ये इंफॉर्मेशन है इसका एक जमहूरी मुल्क के अंदर कितना बड़ा किरदार है। ये जो एक नए मुआशरे हैं जिसमें इंसानी हकूक को बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता है, उसमें इसका अहमियत किस हद तक है। तो मुझे लगता है कि ये एक स्लो प्रोसेस है। टाइम के साथ साथ लोग पहले से, तो मुझे लगता है शायद सेंसिटिव हैं, दो जो है सहाफ़ियों के लिए मसाइल कुछ बड़े हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि इन्होंने बड़ा एक मुल्क में बड़ा एक अहम किरदार अदा करने हैं, लोगों को अवेयर करने में, लोगों को मसाइल उजागर करने में। और शायद जो आज सिचुएशन है, हर जगह पे लोगों के मसाइल जो हैं, शायद गाँव गली गली में भी अगर कोई मसला हो तो सहाफ़ी उसको उठाने की कोशिश करते हैं। तो मुझे लगता है कि एक पॉजिटिव किरदार अदा कर रहे हैं। हाँ, उसके साथ बिल्कुल ज़रूरत है, उसमें हुकूमत भी अपना किरदार अदा कर सकती है, सहाफ़ती तंजीमें वो अपना किरदार अदा कर सकती हैं इसको मज़ीद बेहतर करने में, ताकि एक अच्छा कंटेंट सामने आए। और ये देखिए, एक जो जिस तरह हम बात कर रहे थे कि अब जैसे इकोनॉमी के हवाले से हम लोग बात कर रहे हैं, तो उसमें कुछ कौम को भी अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। और मुझे वैसे पर्सनली ये लगता है कि पाकिस्तान इंशाल्लाह इस बहरान से जल्द बाहर निकल आएगा। वक्ती ये मुआशी एक प्रॉब्लम है और इससे इंशाल्लाह हम जल्द बाहर निकल आएंगे। इंडिकेटर्स तो यही शो कर रहे हैं। सही। अनवर रज़ा साहब, एनर्जी की बात होती है, हमारे मिजाज हैं रात को 3 बजे तक जागने के। सुबह आप तो उठते हैं, मुझे पता है, हम भी उठते हैं और बच्चे ही उठा देते हैं कि जी स्कूल से लेट हो रहे हैं। लेकिन इशू ये है कि क्या मेरे जैसे घर में है कि अब फजर का वक्त हो गया है ना, तो बच्चे उसी वक्त ही उठ जाएं, थोड़ा सा पढ़ लें, वॉक करें, स्कूल जाते हुए रास्ते में रुक जाएं, उसके बाद जाएं और बेसिक टाइम पे सोएं ना। जो ही आपकी सूरज की रोशनी ख़त्म होती है तो वक्त पे सो जाएं। ये हम हर चीज़ में पुठे क्यों चलना चाहते हैं?
دیکھیے ہم جو غیر فطری چیزیں ہیں نا ان کی طرف زیادہ بڑھ رہے ہیں. اور دیکھیں ہمارا دین کتنا فلیکسیبل ہے کہ آپ فجر کی نماز کے وقت اٹھیں اور آپ مغرب عشاء کے وقت سو جائیں. اور دیر سے آپ کو پتہ ہے صبح جو دیر سے اٹھتا ہے اس کے کام بھی پینڈنگ ہی رہتے ہیں. ہاں ایک تو یہ بات ہے. اور دوسری بات میں آپ کو ایک ایگزامپل کوٹ کروں گا. میں جو بجلی کا بڑا خیال رکھتا ہوں, جو اضافی کوئی کمرے میں لائٹ دیکھتا ہوں اس کو آف کرتا ہوں, بچے بھی کرتے ہیں, میرے فیملی بھی کرتی ہے. لیکن ایک میں آپ کو ایکسپیرینس اس لیے یہاں پر چھوٹا سا شیئر کروں گا تاکہ اس سے لوگوں کو ایک پازیٹیولی سوچ ملے اور وہ اس پر دھیان دیں. پچھلے کچھ 2 ماہ سے میرا جو گیس کا بل تھا وہ بہت زیادہ آ رہا تھا, 15,000 16,000, حالانکہ پہلے 2,000 2,500 آیا کرتا تھا. ہماری چھوٹی فیملی ہے. گیزر میں وہ خراب تھا اور اس پہ گیس بڑی کنزیوم ہو رہی تھی. میں نے گیس والا سے شکایت کی, انہوں نے آ کے میٹر چیک کیا, انہوں نے کہا آپ کا میٹر بالکل ٹھیک ہے. انٹرنل میں نے چیک کروایا تو پتہ چلا گیس کا گیزر خراب ہے. میں نے امیجیٹلی اس پہ جناب جو 8,000 تھے وہ لگائے. اب گیس کا مجھے اتنا احساس ہوا کہ مجھے اتنے پیسے پے کرنے پڑ رہے ہیں. تو یہ سوچ تھی جب میری جیب سے پیسے گئے نا, میں کہوں ہر مہینے دیتا ہوں اور میں غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کروں, حکومت کو کہوں کہ یہ انہوں نے جان بوجھ کے یہ کیا. میں نے امیجیٹلی اس کاز کو تشخیص کی, اس کی اپنا بیماری کی, اس کو ریزالو کیا, درست کیا, اس کا علاج کیا. اب میں بالکل رہنے لگ گیا. دیکھیے ہمیں یہ سوچ, دیکھیے میں اگر بجلی گیس کو سیو کروں گا تو میں اپنے پیسے کو سیو کر رہا ہوں اور وہی پیسہ میں اپنے بچوں پر, اپنی ذات پر یا کسی پر لگا سکتا ہوں. ہمیں اس سوچ کو پروان چڑھانے کی ضرورت ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کو ایسی پازیٹیو جو باتیں ہیں ان کو زیادہ ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے ساتھ فون لائن پہ ہیں گروپ ایگزیکٹو ایڈیٹر دنیا گروپ جناب سلمان غنی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سلمان غنی صاحب, 2-3 چیزیں آج زیر بحث ہیں. ایک تو یہ کہ پہلے استعفے دے رہے ہیں اور ہم ریزائن دے رہے ہیں اور برملا کہا اور سارے لوگ نیشنل اسمبلی سے باہر چلے گئے, اور جب چھان پٹک کر کے اسپیکر نے وہ استعفے قبول کرنا شروع کر دیے تو انہوں نے کہا نہ یہ تو نہیں ہوگا. معاملہ پہنچ گیا عدالتوں کے اندر. پہلے تو یہ تبصرہ فرمائیے گا کہ کیا ہمارے رویے ہیں کہ ہم ہر چیز عدالت میں ہی لے کے جائیں گے اب؟ دیکھیں جواد, اگر آپ کا مقصود ملک میں استحکام کی جگہ حسابی اور احتیاطی صورتحال جاری کرنا ہے, میں اسے کوئی سیاسی تستمل سمجھتا ہوں. بات یہ کہ قومی اسمبلی سے استعفوں کے بعد اسمبلیوں کا توڑنا, اپنی حکومت کا خاتمہ, نئے مطالبات اور پھر مطالبات پر یو ٹرن, اس سے انتشار اور خلفشار بڑھا ہے. اور بات یہ کہ سیاسی لیڈرشپ تو ہمیشہ معاشروں کے اندر اتحاد اور یکجہتی کا باعث بنتی ہے, ملک کے اندر سیاسی اور اقتصادی استحکام لاتی ہے, اور جو ملک اور قوم کو درپیش مسائل ہیں اس کا حل پیش کرتی ہے. لیکن پاکستان کے اندر ایک بڑی سیاسی بدقسمتی یہ آئی ہے کہ اب ہماری سیاسی لیڈرشپ جو ہے وہ مسائل کے حل کی بجائے بذات خود مسائل کی وجہ بن رہی ہے. اور آپ نے درست کہا کہ پہلے آپ نے استعفے دیے, پھر استعفے قبول کرنے پہ اصرار کرتے رہے, اسپیکر کی ذات کو ٹارگٹ کرتے رہے, پھر جب استعفے انہوں نے قبول کر لیے تو آپ کورٹ سے چلے گئے, تو کورٹ سے بھی آ کے ان کے سوالیہ نشان کھڑا ہر طرح کے والد نے کہا کہ آپ اس کی ایوان کا حصہ بنتے. اور جواب آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے چند ماہ پہلے چیف جسٹس سے سپریم کورٹ اور چیف جسٹس ہائی کورٹ نے جناب عمران خان کی توجہ اس طرف مبذول کروائی تھی کہ قومی مسائل کا حل جو ہے وہ منتخب اداروں کے ذریعے ممکن ہے, تو آپ جا کے اداروں کا حصہ بنے. لیکن انہوں نے اس وقت خود پاکستان کی عدالتیں عالیہ کے چیف جسٹس صاحبان کے مشورے کو بھی قبول نہیں کیا. وہ اپنی ایک ضد اور ہمدردی پہ قائم ہے اور اسی بنیاد سے وہ آگے بڑھ رہے ہیں. اور بات یہ کہ یہ ضمنی انتخابات اس کا انعقاد نتائج کے بعد یہ کہ اگر پاکستان نے آگے کی طرف جانا ہے تو پھر کچھ لائن بیٹھ کے پار کرنی پڑے گی. مرلہ وار یہ جو ضمنی انتخابات کا عمل ہے کہ پاکستان پر استحکام نہیں دے کے آئے گا, اس پہ ان کو بیٹھنا پڑے گا. اور سب سے اہم بات جو ہے, جب تک پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ بیٹھ کر یہ بات طے نہیں کرتی کہ جو انتخابات ہوں گے اس کے نتائج ہم قبول کریں گے, اس وقت تک استحکام نہیں آنا. اس کے پچھلے 20-22 سال سے ایک صاحب پاکستان کی سیاست میں ہیں, صرف انہیں 2018 کے انتخابی نتائج حسم ہوئے, اس کے علاوہ وہ ہر الیکشن کو کہتے ہیں دھاندلی سطح. یہ طرز عمل اب چلنے والا نہیں ہے. پاکستان جس محض پہ پہنچ گئے, اب پولیٹیکل فیصلے ہوں گے, بڑے فیصلے ہوں گے, اور سیاسی قیادت نے اگر یہ وقت کھو دیا تو پھر یہ وقت اس کے ہاتھ سے چلا جائے. سلمان غنی صاحب, دوسری جانب دیکھیں تو مریم نواز صاحبہ وہ مختلف شہروں میں ورکرز کنونشن سے خطاب کر رہی ہیں, عوامی رابطہ مہم پہ ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں آپ کہ کس طرف ہم چلیں گے, اور انتخابی میدان یا سیاسی میدان اس میں کیا نظر آ رہا ہے؟
دیکھیں بات یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز یا پولیٹیکل لیڈرشپ کو عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنا چاہیے. کیا کسی پولیٹیکل لیڈرشپ کو اس امر کا ادراک ہے کہ لوگوں کی حالت دار کیا ہے, اس کا چولہا چل رہا ہے, ان کے معمولات زندگی جو ہیں وہ ایسے انداز میں چل رہے ہیں. ایک لیڈرشپ اگر لوگوں کے پاس جا رہی ہے یا اپنی پارٹی کو منظم اور فعال کرنے کی کوشش کر رہی ہے تو یہ خالصاً سیاسی عمل ہے. لیکن جب ایک بات ضرور کہوں گا, دیکھیں جب ہم مریم نواز کو ڈسکس کرتے ہیں تو ان کی سیاسی اہمیت اور حیثیت کب بنی؟ جب عمران خان صاحب برس اقتدار آئے تو اس کے بعد 1 سال کے اندر انہوں نے معاملات کو جہاں پہنچا دیا. یہ باہر لیڈرشپ تھی جس نے چیلنج کیا تھا عمران خان صاحب کی کردار کو اور ان کی حکومت کو, اور وہ لوگوں کی آواز بنی تھی. اس وقت وہ بھی ایک مشکل صورتحال سے دو چار ہیں, اس لیے کہ آج حکومت ان کی پارٹی اور ان کے اتحادیوں کی ہے, اور یہ مشکل مجھے محسوس ہو رہی ہے. لیکن جب تک مریم نواز صاحبہ لوگوں کی آواز نہیں بنے گی, لوگوں کے مسائل کا حل پیش نہیں کرے گی, آج ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ایک ایسی لیڈرشپ ہونی چاہیے جو لوگوں کی آواز بنے اور مسائل کے حل کے لیے سچی کوشش کرے. اس لیے لوگ نواز شریف صاحب کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ جواز آپ چونکہ لاہور میں بھی ٹیلیویژن کرتے رہے, میں ایک حوالہ دوں گا. یہ بات مجھے خود نواز شریف صاحب نے کہی تھی کہ میرے باپ نے کہا تھا کہ نواز شریف ایک کچن کی 7 آئٹمس کبھی مہنگی نہ ہونے دینا. اس لیے جب تک لوگوں کی روٹی دال چلتی ہے نا, پھر ملک کے اندر غیر معمولی اور ہنگامی صورتحال تاری نہیں ہوتی. آج قومی سیاسی بدقسمتی یہ ہے کہ مہنگائی زدہ ہے, لوگ مسائل زدہ ہیں. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کو اب مسئلے کا شکار نہیں بننا چاہیے. لوگوں کی آواز بننے کے لیے ان کے مسائل اجاگر کرنے چاہیے. اور اچھی بات ہے وہ ایک مشکل صورتحال میں پہلے بھی باہر نکلی تھی اور آج بھی تو ایک مشکل صورتحال میں باہر نکلی ہے. اور سیاسی لیڈرشپ وہی ہوتی ہے جو گھر کی بیٹھ جاتی ہے. صحیح. سلمان غنی صاحب, میں آپ چونکہ لاہور میں ہیں, میں آخر میں یہ چاہوں گا میرے بھی محترم آپ کے بھی اور بہت سارا گزرا اور وہاں کی محفلوں میں لاہور میں اور میرے غریب خانے پہ آپ کے دولت قدے پہ یا ان کی طرف جانا, جناب امجد اسلام امجد وہ دنیا سے آج چلے گئے, ہر ایک نے جانا ہے. کچھ یادیں ان کی شیئر کریں گے آپ؟ دیکھیں آج ایک دنیا میں آنے والے ہر شخص نے واپس لوٹ کے جانا, یہ زندگی کا سفر ہے. اور یاد ہمیشہ وہی لوگ رہتے ہیں جو اپنی نقوش دنیا میں چھوڑ کے جاتے ہیں. آج ہر شخص امجد اسلام کو یاد کرتا ہے. امجد اسلام ایک ورکنگ کلاس کے آدمی تھے, وہ ایک مخلص انسان تھے, ایک حساس شاعر تھے. دیکھیں وہ لوگوں کے دلوں میں محبت, الفت, تعلق, اس کے جذبات کو بولتے رہے. ان اپنے دل سے کشمکش میں آج وہ اپنے دل کے سامنے ہاتھ میں ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی منزلیں آسان کرے. کیا خوبصورت انسان ہے, کیا خوبصورت ہے. جو لوگ یونیورسٹی کالجز میں پڑھتے ہیں ان کی بغل میں اگر ایک تدریسی بکس کے علاوہ کوئی کتاب دیکھیے تو امجد کی کتاب ہوتی ہے. اور اس شاعری کو زندگی کی شاعری تھی, وہ امید کی شاعری تھی, وہ آج کی شاعری تھی. وہ لوگوں کے اندر تحریک پیدا کرتے تھے, لوگوں کو چھوڑتے تھے, نفرتیں پیدا نہیں کرتے تھے, آپ کو باتیں کرتے تھے. لہٰذا یہ جو محبت بکھیرنے والے لوگ ہیں, ان کا دنیا سے چلے جانا کہ ہمارا سب کا معاشرے کا ایک بڑا نقصان. بہت شکریہ جناب سلمان غنی, تھینک یو ویری مچ. رضا صاحب, امجد صاحب امجد, میں آپ کی بات سن رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ ایک گھٹن زدہ, فرسودہ اور منافقہ زدہ ماحول میں, معاشرے میں امجد اسلام امجد چراغ کے مانی تھے اور خوشبو بکھیر کر گئے ہیں. اور وہ اپنے کردار, اپنے شاعری کی نسبت وہ ہمارے دلوں میں ہمیشہ رہیں گے, کیونکہ وہ پازیٹیو سوچتے تھے اور معاشرے میں بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ انہیں کروٹ کروٹ جنت میں جگہ عطا فرمائے. چٹھا صاحب, آپ کیا کہیں گے جناب امجد اسلام امجد صاحب کے بارے میں؟ سر میں تو یہی کہوں گا, بڑے خوبصورت آدمی تھے اور انہوں نے پاکستان کا جو ادبی جو ماحول تھا اس کو نکھارنے میں اپنا ایک کردار ادا کیا. اللہ ان کی مغفرت فرمائے. اور یہ کوشش ہونی چاہیے ہماری کہ ہم ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے پاکستان کو ادب کا گہوارہ بنا سکیں. آمین آمین آمین. بہت شکریہ چٹھا صاحب آپ کے وقت کا. جناب انور رضا, تھینک یو ویری مچ. ناظرین, مجھے نا امجد صاحب کے کئی جملے اور وہ جو اگر کبھی میری یاد آئے اس سے لے کے, اور محبت کے ہوں, معاشرے کی بہتری کے ہوں, وہ جملے, وہ مصرے, اور پھر ان کے کہے محفلوں کے اندر اور کھل کے ہنسنا انہوں نے, اور کیا کیا برجستہ جملے وہ ادا کرتے تھے.
ہر ایک نے چلے جانا ہے، لیکن آج سوچنے کا امر یہ ہے، مقام یہ ہے کہ کیا کتابوں سے وہ محبت ہے ہمیں؟ کیا آج کے اس ٹیکنالوجی کے دور نے ہمیں کتابوں سے بہت دور نہیں کر دیا؟ کیا آج کے بچے کے ذہن اور بینائی پہ اثر نہیں پڑ چکا؟ ایک وقت تھا کہ رات کو پڑھ کے سونا تو نیند اچھی آنا، اور ہمارے سائڈ ٹیبلز پہ، اور جن گھروں میں سائڈ ٹیبل نہیں بھی تھے وہاں پیڑئی یا موڑا وہ رکھا ہونا، یا کسی کھڑکی کے ساتھ کوئی نہ کوئی کتاب پڑھی ہوتی تھی۔ آج ایسا ہے؟ نہیں ہے۔ جب ہم ایسا رویہ نہیں اپنائیں گے، ادب دوستی کا، پڑھنے کا، ریسرچ کا اور موازنہ کرنے کا، دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی، اور ہم ابھی تک یہی بحث کیے جا رہے ہیں کہ استعفیٰ لے لو، نہیں استعفیٰ نہ لو، منظور نہ کرو۔ دنیا چاند پہ پہنچ گئی اور ہم زمان پارک پہنچ گئے۔ دنیا، وہ کہا تھا نا کسی نے کہ ایک وہ کہ جنہیں چاند کی دنیا کا تجسس، ایک ہم کے ابھی زلف کا خم ڈھونڈ رہے ہیں، ہم اس میں پھنس کے رہ گئے۔ خدا را بچوں کی تربیت کیجئے، کچھ بتائیے، کچھ سکھائیے، اور آپسی تو میں کو کم سے کم کیجئے۔ بچہ جب دیکھتا ہے نا کہ ماں باپ اگر سیدھے ہو گئے نے، ایک دوسرے کو تم کہہ کے بلانا ہے تو وہ بھی سب کو تم ہی کہے گا، اور اوپر سے یوں تم ہی تو ہم نے وہ بھی کہہ رکھا ہے لکھ کے، آپ بیٹھیے، تشریف رکھیے، یہ بھی کہہ سکتے ہیں، دے دیجئے، عطا کر دیجئے۔ یہ جملے اب ناپید ہوتے جا رہے ہیں، اس پہ افسوس ہوتا ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ امجد اسلام امجد کی اگلی منزلیں آسان کرے، اور وہ کچھ دن پہلے ہی عمرے پہ جب گئے تو انہوں نے روضہ رسول کے پاس بیٹھ کے صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ جو نعت پیش کی وہ بھی میں دیکھ رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری کرے، ہمیں نیتیں ہماری اس میں اخلاص پیدا کرے اور آسانیاں تقسیم کرنے والا بنائے۔ جواد فیضی چوتھا ستون ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔